स्पेशली ये वीडियो उन तमाम लड़कियों के लिए है जो भी किसी भी मर्द के ऊपर यकीन करती हैं। और ये हल्फन मैं कह रही हूँ कि ये जो भी आज मैं चीज़ बताने लगी हूँ ये एक एक चीज़ सच है, और जिसके बारे में बताने लगी मैं उसका नाम नहीं बता सकती, मैं उसकी शनाख्त नहीं बता सकती, लेकिन लड़कियाँ जब उसके बारे में सुनेंगी ना तो ये लड़कियों के लिए एक लेसन है कि एक मर्द आपकी जब ज़िंदगी में आता है तो वो आपकी ज़िंदगी को कितना खूबसूरत और कितना बदसूरत बना सकता है। ठीक है, ये एक लड़की है, एक खूबसूरत खुश मिजाज हंसती मुस्कुराती लड़की जिसकी ज़िंदगी में एक मर्द आता है। ये लड़की उस मर्द के ऊपर यकीन करती है और वो शादीशुदा होता है। इसकी उम्र उस टाइम मुश्किल से 25-26 साल थी और ये एक स्पोर्ट्स गर्ल है। इतना बस मैं बता देती हूँ कि और उन लड़कियों में स्टेमिना कितना होता है, बर्दाश्त कितनी होती है, ये सबको पता है कि जो स्पोर्ट्स मैन या जो स्पोर्ट्स गर्ल होती है उनका स्टेमिना क्या होता है। ये उस आदमी से बेहद मोहब्बत करती है जबकि वो मोहब्बत के काबिल नहीं होता। ठीक है, ये उससे इतनी मोहब्बत करती है और हमेशा उससे वक्त मांगने के लिए बहस करती है। औरत वक्त बहुत मांगती है, जिस अपने मनपसंद शख्स से ना वक्त ही मांगती है औरत। ये हमारी अपनी बहुत करीबी लड़की है जिसके बारे में मैं बात कर रही हूँ, और इन दोनों की आपस में बहस होती है। जाहिर है उसकी बीवी है, उसके बच्चे हैं, वो उनको वक्त देता है। इसके साथ भी वो छुप कर निकाह कर लेता है, लेकिन इसको बीवी की हैसियत से मुआशरे में सामने नहीं लाता। एक ही जगह पे दोनों काम करते हैं और जहाँ पर काम करते हैं उस जगह पर इस लड़की की अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट है। ठीक है, इस लड़की के वालिद का प्लॉट सेल होता है जिसकी इन्वेस्टमेंट वो वहां पर करती है और दोनों वहां पर काम कर रहे हैं। इस लड़की की जब इस लड़के से थोड़ी बहुत बहस होती है, उस बहस में कहीं ये लड़की दीवार पर जोर से हाथ मारती है, गुस्से में हाथ मारती है। वो हाथ मारना जो था ना, वो इस लड़की की जिंदगी का सबसे बुरा वक्त शुरू होने का टाइम था। उस टाइम पर इसके हाथ की हड्डी फ्रैक्चर हो जाती है और उस हड्डी के दर्द को बर्दाश्त करने के लिए पेन किलर लगते हैं। पेन किलर लगवाते लगवाते एक बार डॉक्टर ने लगा दिया, 2 बार डॉक्टर ने लगा दिया, लेकिन डॉक्टर्स अच्छे तरीके से जानते हैं कि आपको कितनी मेडिसिन देनी है, किस हद तक देनी है। वो दर्द इस हद तक बढ़ जाती थी कि इसे बर्दाश्त नहीं होती थी और ये सेल्फ मेडिकेशन के तौर पर जाकर पेन किलर लगवा लेती थी। उस पेन किलर से ये हुआ कि उसका इफेक्ट इसकी किडनीज पर आ गया। ठीक है, ये बिल्कुल यंग लड़की है, 25-26 साल की। उसका इफेक्ट इसकी किडनीज पर आया और ये बीमार रहने लग गई जब किडनीज टोटली काम करना छोड़ गई। फिर इसने बहुत सारे डॉक्टर्स को दिखाया, यहीं पर लाहौर में ही इसने बहुत सारे डॉक्टर्स को दिखाया। डॉक्टर्स ने इसके गले का एक ऑपरेट बताया कि कुछ ग्लैड्स हैं जिनको रिमूव करना पड़ेगा और उससे शायद इसकी किडनीज ठीक हो जाएं। इसकी वो सर्जरी हुई, बहुत मेजर सर्जरी थी, इसको 18 स्टिच लगे, 3 रिमूव कर दिए गए, चौथा नहीं किया कि इसको रिमूव किया तो आपकी बॉडी में कैल्शियम नहीं बनेगा। ठीक है, और ये बड़ी बाहिम्मत लड़की थी। ये उसके बाद भी हंसती रही, मुस्कुराती रही, बातचीत करती रही, खुद ड्राइव भी करती रही, सब कुछ करती रही ये लड़की। उसके बाद इसकी किडनीज जो है वो वर्किंग में नहीं आई और ये डायलिसिस पेशेंट नहीं थी क्योंकि इसके किडनीज बिल्कुल काम नहीं कर रहे थे। तो इसको जितने भी सीनियर लाहौर में जितने भी अच्छे डॉक्टर्स थे उनका यही कहना था कि इसका ट्रांसप्लांट होगा। अब हमारे पाकिस्तान में जो ट्रांसप्लांट है वो सिर्फ आपके अपने, अगर किडनी ट्रांसप्लांट करनी है आपके बच्चे आपके बहन भाई कर सकते हैं, आप किसी से नहीं ले सकते, डोनर नहीं ले सकते। बुरा वक्त इसका चल रहा था और इसको इस्लामाबाद में एक हॉस्पिटल में इसने अपने भेजे डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेजे और वहां से कहा गया इसको इलीगल तौर पर कि हम आपको अपना डोनर देंगे, 90 लाख रुपया लगेगा, हम आपको देंगे सारा कुछ और उसी में आपका सब कुछ होगा, ऑपरेट वगैरह सब कुछ। हमने इसको बहुत समझाया कि ये सब कुछ इतनी जल्दी जल्दी हो रहा है तो ये शैतानी काम है, मत पढ़ो, जितनी जिंदगी है गुजार लो। अब इसका मसला ये था कि जिंदगी भी वो कैसे गुजारती, उसको सुबह और रात को इंजेक्शन लगता था, लेग्जिस इस तरह का कोई इंजेक्शन है, उसके बाद उसका यूरन पास होता था, अदरवाइज उसको यूरन नहीं आता था। मतलब उसके किडनीज टोटली फेल थे। उसको सुबह इंजेक्शन लग रहा है, उसकी वेन्स में जगह खत्म हो गई थी। अब इंजेक्शन लग के वो कहती थी यार मैं जीना चाहती हूँ
اور میں کھانا پینا چاہتی وہ کچھ نہیں کھاتی پیتی تھی. جب سے اس کی یہ سرجری ہوئی تھی اس کا کھانا پینا ٹوٹلی ختم ہو چکا تھا. کہتی اب میں کھانا پینا چاہتی ہوں, میں ٹرانسپلانٹ کرواؤں, میں زندگی جیوں. سب کچھ ہوا, لوگوں نے بہت مدد کی اس کی, بہت جگہ پر اس کی پوسٹ لگی, لوگوں نے بہت مدد کی اس کی, دل کھول کر مدد کی. گاڑی سیل کی اس نے اپنی, جو لوگوں نے مدد کی وہ کی. کچھ پیسے اس کے پاس اکٹھے ہوئے اور اس کے ٹیسٹ وغیرہ ہوئے اسلام آباد میں, اور کہا گیا کہ آپ کا جو ڈونر ہے وہ بھی ریڈی ہے. 1 ویک کے اندر اندر یہ سب کچھ ہو رہا تھا, اور ہم کہہ رہے تھے یہ مت ہو, ایسا مت ہو, لیکن ہوا. وہ گئی, جس مرد کے ساتھ لڑائی کرتے, بحث کرتے, وہ اس مقام تک پہنچی, وہ اس وقت پر اس کے ساتھ موجود نہیں تھا. ٹھیک ہے, وہ اپنی چھوٹی بہن کے ساتھ اکیلی, ماں باپ بوڑھے والدین ہیں, کوئی بھائی نہیں ہے, 3 بہنیں تھیں, کوئی بھائی نہیں ہے, اور وہ اکیلی اپنی بہن کے ساتھ اس ٹرانسپلانٹ کے لیے گئی. اور یہ ٹرانسپلانٹ کے لیے ہم اس کو کہتے رہے کہ مت کروا, یہ بہت میجر سرجری ہے. تو اس کا کہنا تھا کہ میں نے تو 1 ہفتے میں اٹھ جانا ہے, میرے لیے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. میری والدہ اسی وجہ سے اس دنیا سے گئی کیونکہ میری امی کو بھی کڈنی کا ایشو تھا. تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ ٹرانسپلانٹ کروانا اور یہ آپ کا اپنا ہی کوئی دے تو یہ پاسبل ہے, ورنہ انلیگل پاکستان میں بڑے مسائل ہیں اس کے. لیکن اس کے معاملات سیدھے چلتے جا رہے تھے. اس کو سرجری کے لیے لے کر جایا گیا, ٹھیک ہے, اور جب اس کو سرجری کے لیے لے کر جایا گیا تو 8 گھنٹے کی کہا گیا کہ یہ سرجری ہوگی. اس کو اس کے ڈونر سے ملاقات نہیں ہوئی, کوئی بات چیت نہیں ہوئی, کہاں سے کڈنی آئی, کس کی لگنی تھی, کیا تھا, کچھ نہیں پتا, کیونکہ مرد نہیں تھا نا ساتھ, کوئی پوچھنے والا نہیں تھا ساتھ, وہ تو خود پیشنٹ تھی, وہ کیا ہی کرتی, بہن چھوٹی تھی. جب اس کی سرجری ہو گئی, اس کو باہر لایا گیا, اس نے ACCU میں اس کو رکھا گیا. اس نے ایک بار آنکھیں کھولی, ایک بار آنکھیں کھولنے کے بعد اس نے آنکھیں بند کر لی. ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ اس کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے, ٹھیک ہے, ایک ہارٹ اٹیک ہوا, وہ کوما میں چلی گئی, ٹھیک ہے. کچھ ہی دیر بعد اس کو دوسرا ہارٹ اٹیک ہوا. انہوں نے جو اس کو الیکٹرک شاکس لگاتے ہیں وہ لگائے, وہ واپس ہوش میں نہیں آئی, لیکن اس کی واپس سانس جو ہے وہ چلی. تیسرا ہارٹ اٹیک ہو گیا. یہ سب کچھ منٹوں میں ہوا ہے. تیسرا ہارٹ اٹیک ہوا, اس کو وینٹیلیٹر پہ شفٹ کر دیا. اور وہ آدمی, اس کا شوہر, اس وقت تک اس کے ساتھ موجود نہیں تھا. یہ محبت تھی, اس محبت میں اس لڑکی نے انویسٹمنٹ کی اپنی, اس محبت میں اس لڑکی نے اپنے آپ کو نقصان پہنچایا. ایک ہاتھ کے فریکچر سے یہ لڑکی کی پوری زندگی جو ہے داؤ پر لگ گئی. وینٹیلیٹر پہ اس کو کیا اور کہا کہ اگلے دن صبح ہم اس کا وینٹیلیٹر ریموو کر کے دیکھیں گے کہ اس کی نیچرل سانس جو ہے وہ ہے. اور اسی رات یہ کہہ دیا گیا کہ وہ ایکسپائر ہو گئی ہے. وہ ایک ہستی, مسکراتی, خوبصورت, زندگی سے بھرپور, جس کی خواہش تھی جینے کی, جو چاہتی تھی میں زندگی گزاروں, اس کو کچھ گھنٹوں میں ختم کر دیا. اور ہمارے منہ میں, ہماری زبان پر ایک ہی الفاظ تھا کہ اس نے پیسے دے کر اپنی موت خریدی ہے جا کر. شاید یہ سب کچھ نہ کرواتی, کسی کی نہیں سنی اس نے. اس کو موت کھینچ کر لے جا رہی تھی, سب سے دور لے کر جا رہی تھی. واپس آ گئی, اس کی ڈیڈ باڈی واپس آ گئی, اور اس کے جنازے پر صرف ایک جھلک اس آدمی کی دیکھی ہے, صرف ایک جھلک. اس کے بعد نہیں پتا اس کا کدھر ہے. لڑکیوں کو میں یہ ساری بات میں نے آپ کو کلیئرلی بتائی ہے, بس نام نہیں بتایا. میں آپ کو تو میں بتا دوں گی, بتا بھی دیا, میں آپ کو تصویریں بھی اس کی دکھاؤں گی. لیکن لڑکیوں کے لیے ایک ہے کہ زندگی جو ہے نا ہماری, اس کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. ابھی ہم نے یہاں سے باہر جانا, پتہ نہیں ہماری ہو. 1.5 گھنٹہ اس کا جو جنازہ ہے نا وہ دھوپ میں پڑا رہا, کہ مسجد سے نمازی نکلیں گے اور جنازہ پڑھا جائے گا. 1.5 گھنٹہ. اور یہ انسان کی اوقات ہے, یہ انسان کی زندگی کی قیمت ہے کہ مرنے کے بعد وہ 1.5 گھنٹہ پڑی رہی. وہ اتنی کمزور ہو چکی تھی, بالکل وہ ختم ہو چکی ہوئی تھی اندر سے, تو وہ شاید ختم ہو ہی چکی تھی. روز بحث لڑائی ہم لوگ سنتے تھے اس کی, آج یہ ہوا, آج یہ ہوا, آج اس نے یہ کہا, آج اس نے یہ کیا, آج وہ بیوی کے ساتھ ادھر چلا گیا, آج وہ بیوی کے ساتھ ادھر چلا گیا, آج اس کا یہ تھا. اور یہ برداشت کرتی تھی. مت کریں برداشت.